इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में पार्लियामेंट के बाहर ये जितना भी हमारा मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया, सोशल मीडिया जितना भी मौजूद है, मैं आप सबका पहले शुक्रिया अदा करती हूँ, क्योंकि आप हमारी आवाज़ जो है, क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर तो अगर हमारा कोई अपोजिशन लीडर फ्लोर भी मांगे तो उसको पॉइंट ऑफ ऑर्डर के ऊपर भी बात नहीं करने दी जाती, और अगर गलती से कहीं पर 1 मिनट के लिए इजाज़त मिल भी जाए तो उसके बाद अगर हमारा कोई MNA, कोई मेंबर जो है साथ एक पोस्टर भी रख ले कि गोली क्यों चलाई है या खान साहब की तस्वीर, तो वो फौरन सेंसर हो जाती है। तो ऐसे में मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप हमारी आवाज़ हमेशा आवाम तक पहुँचाते हैं। आज इस सेशन का दूसरा दिन है और मुसलसल अपोजिशन जो है वो पीसफुल प्रोटेस्ट पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर कर रही है, फिर उसके बाद हम आपसे मीडिया के ऊपर बात करते हैं। आज ऐसा हुआ कि जब हम पार्लियामेंट के अंदर गए तो आज हमने जो हमारे पाड़ा चिनार से, कुरम एजेंसी से जो हमारे MNA, उन्होंने फ्लोर मांगा कि जो वहाँ पे हो रहा है हमारे लोगों के साथ, उनको फ्लोर नहीं दिया गया। फिर अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब ने जो है वहाँ पे फ्लोर मांगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनको भी नहीं बात करने दी गई। आपने खुद मीडिया ने वहाँ पे देखा कि जब कोरम पॉइंट आउट किया गया, बड़े अफसोस की बात है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म खुद, उनकी पूरी काबीना, उनके वज़रा मुशीर पाकिस्तान का सबसे लाली झंडा तो उन्होंने अपनी गाड़ी के ऊपर लगाया हुआ है, घरों के ऊपर लगाया हुआ है, वो मराहत तो ले रहे हैं, वो पैसे तो ले रहे हैं, वो पाकिस्तान में प्रोटोकॉल तो एंजॉय कर रहे हैं, जबकि उन्होंने इलेक्शन नहीं जीता। लेकिन ये जो पार्लियामान है जिसमें हम जैसे नुमाइंदे 1.5-2 लाख वोट लेकर आते हैं और हम उनसे सिंपल सवाल करते हैं, सिंपल सवाल हमारा उनसे ये है कि 9 मई को जब आपने पूरे मुल्क को यरगमाल अभी तक बनाया और उसमें जिन लोगों को आपने कहा, प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई कि ये लोग इन्वॉल्व थे 9 मई के अंदर, उस 9 मई में जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इमरान खान का साथ छोड़ दिया, उसको आपने इसी ईवान के अंदर और बाकी असम्बलियों के अंदर, प्रोविंशियल असम्बलियों के अंदर आपने वजीर मुशीर बना दिया। लेकिन जो लोगों ने इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा, हम जैसे बेगुनाह, हम सब के ऊपर आपने 50-50, 100 FIR कर दी, दहशतगर्दी की, गद्दारी की और तोड़ फोड़ की, और आप हमें इमरान खान के साथ अभी तक खड़े होने की सजा दे रहे हैं। हर रोज हमें ATC में दहशतगर्दों की तरह पेश किया जाता है, हम उसके ऊपर आपसे बात करना चाहते हैं तो आप हमें जो है वो बात नहीं करने दी जाती। फिर इसी तरीके से हमने आपसे कहा कि 26 नवंबर को निहत्ते लोग यहाँ पे D चौक इस्लामाबाद आए और आपने D चौक के अंदर निहत्ते लोगों के ऊपर 12 घंटे बिजली बंद करके आपने ऑपरेशन किया, उनके ऊपर गोली चलाई, शुहदा की फैमिलीज को आपने सख्त तकलीफ और आजमाइश में डाला। हम आपसे कहते हैं कि उसका भी जुडिशल कमीशन बनाया जाए, क्योंकि अगर इसका फैसला नहीं होगा तो फिर क्या ये तय है कि जो भी अपना पीसफुल प्रोटेस्ट करेगा, चाहे वो रिक्शा यूनियन होगी, चाहे वो स्टूडेंट होंगे, चाहे नर्स होंगे, चाहे डॉक्टर्स होंगे, इंजीनियर्स होंगे, किसी भी तबका के लोग, तो वो जब अपना पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे तो ये फॉर्म 47 की हुकूमत ने हत्ते लोगों के ऊपर गोली चलाएगी। तीसरा हमारा आपसे डिमांड ये थी, हम पार्लियामान में बात करना चाहते हैं कि अंडर ट्रायल मेरे लीडर इमरान खान समेत जितने भी लोग इस वक्त जेलों के अंदर है, 2.5 साल हो गए उनको, 1.5 साल हो गए, लेकिन आप अभी तक उनकी जमानत के अंदर जानबूझ के आप जो है वो रोड़े अटकाते हैं और उनको बाहर नहीं आने देते। तो हम आपसे सवाल करना चाहते हैं तो आप हमें फ्लोर नहीं देते हैं। इसके लिए जब हमने पीसफुल एहतजाज किया तो कोरम पॉइंट आउट हुआ, तो अफसोस की बात है कि फॉर्म 47 का कोई वजीर मुशीर, कोई नुमाइंदा इस वक्त ऐवान के अंदर मौजूद नहीं था। इसका मतलब कि वो आवाम को तौहीन समझते हैं जवाब देना, रबड़ स्टैंप के तौर पर पार्लियामेंट को इस्तेमाल किया जाता है। तो लिहाजा ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, अपोजिशन का ये जो एहतजाज है पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर, ये मुसलसल जारी रहेगा। हम इनसे ये सवाल पूछते रहेंगे। और सबसे बड़ी बात ये देखें कि कल 1.5 साल के बाद सेनेट के अंदर प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुए। हमारे एक बहुत ही सीनियर रहनुमा है सेनेटर एजाज चौधरी साहब, उनको बेगुनाह इस वक्त जेल के अंदर डाला हुआ है। बहरहाल हमारे जो हैं शिबली फराज साहब ने, अपोजिशन लीडर ने, पार्लियामानी लीडर ने, ओन अब्बास बप्पी साहब ने और हमारे बाकी सेनेटर्स ने बार बार रिक्वेजिशन जमा कराई, रिक्वेस्ट की जाके सेनेट के चेयरमैन साहब को जाके कि आप अभी तक, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आपका एक सेनेटर मुसलसल गायब है और आप उसको सेशन नहीं अटेंड करने देते हैं, और पूरा ये जो फॉर्म 47 की हुकूमत की जाली जो वो बनी पूरी पार्लियामेंट, आपने कहीं पर भी उनको वोट के इस्तेमाल नहीं होने दिया। प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हुआ और कल इतनी बड़ी बातें की गई कि देखिए इसका मतलब कि नरम रवैया हो गया, क्योंकि पाकिस्तान में इस कदर नापैद हो गया इंसाफ, इस कदर मुश्किल हो गया कि अगर किसी को जमानत भी मिलती है, अगर किसी के प्रोडक्शन भी 1.5 साल के बाद जारी होते हैं तो फिर कहा जाता है कि जी ये हुकूमत का नरम रवैया हो गया। कोई हुकूमत का नरम रवैया नहीं हुआ, ये तो हमें पार्लियामेंट के अंदर भी बात नहीं करने देते। आखिरी बात ये कि अलकादर यूनिवर्सिटी है, अलकादर यूनिवर्सिटी में मेरे लीडर इमरान खान ने एक विजन देखा कि वो इस्लामी तालीमात के मुताबिक सीरत नबी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं वो हमारे जो नए नौजवान हैं उनको पढ़ाएंगे।
یہ جو القادری یونیورسٹی کا ٹرسٹ ہے، اس کے پیسے کی کوئی تنخواہ میرے لیڈر عمران خان نہیں لیتے، نہ ان کی بیگم صاحبہ لیتے، نہ کوئی. یہ ایک ٹرسٹ ہے، اس کے اندر ایک یونیورسٹی جو ہے جو فزیکلی موجود ہے. انہوں نے اپنا کوئی محل نہیں بنایا، انہوں نے کوئی فیکٹری نہیں بنائی ہے. القادری یونیورسٹی میں نوجوانوں کو تعلیم دی جاتی ہے. آپ ایک ایکس پرائم منسٹر کو اس بات کی سزا دے رہے ہیں عمران خان کو کیونکہ انہوں نے عوام کی خدمت کی ہے. نہ یہ پراپرٹی میرے لیڈر عمران خان کے نام پہ جانی ہے، نہ وہ کوئی تنخواہ لیتے. سزا ان کو آپ اس لیے دے رہے ہیں کہ انہوں نے ایک یونیورسٹی بنائی، ملک کی خدمت کی. تو یہ اس کے لیے ہمارا احتجاج پارلیمنٹ کے اندر اس دفعہ جاری رہے گا. ہم بار بار آپ سے سوال کرتے رہیں گے کہ 26 نومبر کا 9 مئی کا جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. یہ ہم آپ سے سوال کرتے رہیں گے. دوسرا ہم آپ سے سوال یہ کرتے رہیں گے کہ آپ نے گولی کیوں چلائی ہے نہتے لوگوں کے اوپر، اور جو عوام کی نمائندہ ہماری طرح 1.5 لاکھ ووٹ لے کر آتے ہیں، ویسے تو آپ نے تمام ہمارے MNAs کے اوپر بھی زندگی تنگ کی ہوئی ہے، آپ نے ان کے بھی زندگی عذاب کی ہوئی ہے. پورے پاکستان میں دہشت گرد دناتے پھرتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کے کارکنان کو، لیڈران کو، MNAs کو، MPAs کو دہشت گرد بنا کے منہ پہ کالا کپڑا ڈال کے ATC کورٹ کے اندر پیش کیا جاتا ہے. اس کے باوجود بھی میرے لیڈر عمران خان نے انتہائی پولیٹیکل میچورٹی کا جو ہے وہ مظاہرہ کیا. انہوں نے ایک بہت ہی پاورفل کمیٹی بنائی مذاکرات کے لیے، اور انہیں کہا، جبکہ جس دن انہوں نے مذاکراتی کمیٹی بنائی تھی اس دن وہ سولیٹری کنفائنمنٹ سے 30 دن کے بعد نکلے تھے. نہ ان کو ایکسرسائز کرنے دی جاتی ہے، نہ ان کو اپنے بیٹوں سے بات کرنے دی جاتی ہے، نہ ان کو فیملی سے ملنے دیا جاتا ہے، نہ اپنے پارٹی لیڈران سے ملنے دیا جاتا ہے، نہ اخبار پڑھنے دیا جاتا ہے، نہ ٹی وی دیکھنے دیا جاتا ہے. موت کے قیدی کے لیے بھی کوئی نہ کوئی براعت ہوتی ہیں، لیکن میرے لیڈر عمران خان کو صرف پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے ان کے ساتھ. بے گناہ اس وقت 2 سال سے زیادہ ہو گئے وہ جیل کے اندر کال کوٹری میں ہیں. تو انہوں نے ایک پولیٹیکل میچورٹی کا مظاہرہ کیا، انہوں نے ایک مذاکراتی کمیٹی بنایا، انہوں نے اپنے لیے کوئی مراعات نہیں مانگی. میرا لیڈر کوئی 150 روپے کے اسٹامپ پیپر کے اوپر ملک سے جو ہے نا پلیٹس گرا کے نہیں بھاگا. ہم یہیں پر ہی دروازہ کٹکھٹاتے رہتے ہیں دیر سے، لیکن ہمیں امید ہے کیونکہ ہمارے سب سے لالی پرچم پہ یقین ہے کہ انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا. ہم اس پارلیمان کے فلور کو یوز کریں گے اپنے بے گناہ کارکنان کے لیے، خواتین کے لیے، اپنے MPAs کے لیے، MNAs کے لیے، ورکر کے لیے، اور اپنے لیڈر عمران خان کے لیے، اپنی پولیٹیکل پارٹی کے لیے. ہم ضرور آواز اٹھاتے رہیں گے. یہ سنے نہ سنے، ہمیں پتہ ہے یہ سمن بکمن ہے، لیکن ہم جمہوریت کے لیے کوشش کرتے رہیں گے. ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں. مذاکرات کہاں تک پہنچے ہیں، صاحبزادہ صاحب سے میری ریکویسٹ ہے کہ وہ آپ سے آگے بات کریں. بہت شکریہ. جو عمران خان کے وفادار ہیں لیکن جمہوریت کے وفادار ہیں، انہوں نے کوئی ایفیڈیوٹ لکھ کے نہیں دیا. بیمار بھی ہیں، سینئر جو ہیں وہ ہمارے کارکن بھی ہیں، لیڈر بھی ہیں. پروڈکشن آرڈر کا میں ویٹ کر رہی ہوں کہ 1.5 سال کے بعد جاری ہوا ہے، جو کہ پہلے دن جاری ہو جانا چاہیے تھا. میں آپ میڈیا کو بھی کہتی ہوں، ہم سب بھی ہماری نظریں کہ ان کو جیل سے جو ہے لاہور سے یہاں پہ اسلام آباد سینٹ کا جو سیشن ہے، میں اس کو پریکٹیکلی دیکھنا چاہتی ہوں کہ سینیٹر اعجاز چودھری صاحب کو لایا جاتا ہے. اب سینٹ چیئرمین صاحب جو ہیں اپنے وعدے کو پورا کریں. یہ استحقاق ہے جو کہ 1.5 سال سے مجروح ہو رہا ہے سینیٹر اعجاز چودھری کا. اب بس کر دیں. جب عمران خان کا نظریہ ختم نہیں ہو رہا ہے، عمران خان کا ووٹ بڑھ رہا ہے، تو پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی عمران خان کو اور اس کی پارٹی کو اور اس کے کارکنان کو مائنس نہ کرے. اوور ٹو صاحبزادہ حامد رضا صاحب.